बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम इफ्तिखार आरिफ साहब, हमारी बचपन से आपकी मुशायरे में और आपकी गुफ्तगू से दिल और दिमाग जो है वो मुनव्वर होते रहे हैं। और साथ हमारे रसूल बख्श रई साहब, हमारे बहुत बड़े स्कॉलर, पाकिस्तान के माया नाज एजुकेशनिस्ट और मुहक्किक, और साथ ही असगर नदीम सैयद साहब, आपका भी जो पहचान है पाकिस्तान की। और मैं साथ ही आप तमाम यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन जो इस इवेंट की है, आप सबकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। और आप सबको एक हम आपकी तरह की खुशजुबानी और खुश लिसानी से तो महरूम रहे, लेकिन ये कि लिटरेचर एक ऐसी चीज है कि जिससे ताल्लुक कायम किए बगैर शायद एक बेहतर इंसान बनना मुमकिन नहीं है। तो लिटरेचर की अहमियत, अदब की अहमियत, आ, इसकी इससे कोई भी इनकार करना जो है वो मुमकिन नहीं। और मैं अपने बचपन की यादें जो वाबस्ता हैं लिटरेचर के साथ, मैं वो आपसे शेयर जरूर करना चाहूंगी इस ऑडियंस के साथ कि हमारी जिंदगियां जब इब्तिदा हो रही थी, तो जब हम छोटे बच्चे थे, तो उस जमाने में ये जो सोशल मीडिया के एल्गोरिदम्स हैं, जो हमारी सोच का दायरा भी अब अपनी एल्गोरिदम्स के थ्रू मोड़ने की कोशिश करते हैं। हम उस जनरेशन से नहीं थे, तो हमारी जनरेशन के पास अर्ली 90s और 2000s में हम इन्हीं जो हमारे ये स्टॉलवर्ट्स हैं, इनकी किताबें पढ़ते हुए और इनकी गुफ्तगू सुनते हुए, मुख्तार मसूद साहब की किताबें पढ़ते हुए हम बड़े हुए। और फैज साहब की शायरी से दिल जो है वो हमारे, हमने 71 की जो सेपरेशन है उसका दर्द महसूस किया उनकी उस शायरी से। सो वो जनरेशन, जिस जनरेशन से मेरा ताल्लुक है, वो जनरेशन उस ट्रांजिशन में से गुजर रही है, जिसने फिर आज का सोशल मीडिया और टिकटॉक का जमाना देखा है, कि जहां हमारी नौजवान नस्ल अब शायद किताबों से और कुतुबीनी से दूर होते होते अपनी स्क्रीन्स के साथ जो है वो जुड़ गई है, ग्लूड है। मतलब उसके साथ इतनी वो है कि वो नजर भी इधर उधर करना उसके लिए मुमकिन नहीं। और इस दौर में फैसलाबाद लिटरेरी जो हमारा ये सोसाइटी है, इसका इस लिटरेरी फेस्टिवल का एहतमाम एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है जो आप पिछले एक डेकेड से कर रहे हैं। सो हैट्स ऑफ टू यू। मैं ये समझती हूँ कि ये कोई आसान काम नहीं है, इट्स नॉट अ स्मॉल फीट। ये बड़े हमारे यहाँ बैठी हैं हाँ, हमारी बहुत बड़ी बड़ी हस्तियां, इन हस्तियों को यहाँ जमा करना पूरे पाकिस्तान से, और फिर वो डिस्कोर्स जिसकी हमें जरूरत है, जिसकी तरफ असगर नदीम सैयद साहब ने इशारा किया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने दिमागों को जिस तरह से मुक़य्यद कर लिया, और वो मुक़य्यद ऐसे किया कि अपनी क्रिटिकल थिंकिंग की एबिलिटी इस वक्त हम शायद लूज करने की तरफ चल पड़े। हम में से, हम यूनिवर्सिटी जीपीटी जे इसके इस्तेमाल और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से अब रिसर्च पेपर्स जो हैं वो तकमील होते हुए देख रहे हैं। और उस जो डायलमा है, और मेरा ख्याल है एक बहुत बड़ा अलमिया जो है उसकी तरफ आपने इशारा किया है। और मैं चाहूंगी कि ये जिस तरह 2 दिन का हमारा ये फेस्टिवल है, इस सारे इस जदीदियत के इस दौर में ये जो एक नेसेसरी इवल है, इसके होते हुए हमने अपने जहनों को बेदार कैसे रखना है। और जिस सिविलाइजेशन के हम अमीन हैं, जिसकी तरफ अभी मेहताब राशदी साहिबा भी जिक्र कर रही थी, वो इंडस वैली सिविलाइजेशन, और जो हमारी रूट्स गंधारा और मोहनजोदाड़ो की बात हो रही थी, उस सिविलाइजेशन के अमीन होते हुए हमने अपने जहनों को जो है, अपनी रूहों को कैसे जिंदा रखना है। असल सवाल तो ये है। वो बैरननेस, वो स्टेरिलिटी जिसका जिक्र मुझे आज भी टीएस एलियट के वेस्ट लैंड से याद आता है, जो यूरोप में हमारी ही तरह का मॉरल डेकेडेंस का दौर था, इन्हितात पजीरी का दौर था। हम भी उसी में से गुजरते आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो कहीं ना कहीं कोई रिवाइवल अपना, अपने वैल्यूज सिस्टम का कुछ कर लिया है।
میں تو آج اپنے ان مفکرین سے یہ چاہوں گی کہ ہمیں کم از کم یہ حوصلہ ہو، ہمیں یہ تسلی دیں کہ ہم بھی اس مورل ڈیکیڈنس، اس اسٹیریلٹی کے دور سے باہر نکلیں گے، اور ہم میں بھی کوئی ایسی سوچ پیدا ہو، کوئی بڑے لوگ ہمارے یہ جو ہیں یہ ہمیں وہ ڈائریکشن دیں کہ جہاں ہم اپنی کھوئی ہوئی شناخت جو ہے وہ اس کو واپس حاصل کریں۔ وہ ابھی مہتاب راشدی صاحبہ نے بہت ٹھیک کہا کہ اپنی ثقافت کا اگر ہم جاننا چاہیں کہ ہماری ثقافت، پاکستان کی ثقافت کیا ہے، تو ہم میں سے ہر ایک اپنے ذہن میں یہ سوال جو ہے اس کو ڈھونڈے گا، اس کا سوال کا جواب نہیں مل سکتا، کیونکہ ہم نے اس کی طرف کبھی کانشیسلی سوچا ہی نہیں۔ لیکن ہمارا تہذیب و تمدن، ہمارا رہنے کا انداز، ہمارے فیسٹیولز، ہمارے ریچولز، ہمارے گیت، ہماری موسیقی، ہمارا آرٹ، ہماری غزل، ہماری نظم، اور ہمارا جو یہاں انداز بیاں ہمارے مفکرین نے بتایا، یہ سب جو ہے یہ ہمارا ثقافتی ورثہ ہے، اور یہ ثقافتی ورثہ پہلے بھی تابناک ہے۔ اور میں ذکر کرنا چاہوں گی کہ میں نے آپ سب تو ماشاءاللہ سے ہمارے اسٹالورٹس تو جانتے ہیں کہ 19 سینچری 20 سینچری میں یورپ نے یہ ایگزسٹینشلزم کا ایک تھیٹر آف ایبسرڈٹی، یہ تھیٹر آف ایبسرڈ جو تھا اس کا دور تھا، اور وجہ یہی تھی یہ جو استعماریت کی بات ہوئی اور ہماری کنزیومرزم کی بات ہوئی، سو اسی کا آؤٹ کم تھا۔ تو میں جب پڑھی تھی تو میرے استاد نے پوچھا کہ آپ یو سیم ٹو بی ان ٹرانس، کیا ریزن ہے اس کی؟ تو میں نے ان سے کہا کہ یہ تھیٹر آف دی ابسرڈ جو ہے یہ یورپ کو 20 سینچری میں جا کے پتہ چلا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہاں یہ تو ایک پوری موومنٹ ہے اور ایک پوری تحریک ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اچھا، ہمارے ہاں تو اس تہذیب جس کے ہم جس کی جو ہم نے انہیریٹ کی ہے، اس تہذیب کی تو یہ نتھنگنیس آف لائف، یہ تو ہمارے لیے ایک بڑا عام سا کانسیپٹ ہے، ہم تو اس کے لیے بالکل کوئی اس میں جو ہے اس میں مجھے کوئی یونیک چیز ایسی نظر نہیں آ رہی۔ تو وہ مسکرائے اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل آپ نے اپنی جو کلچرل روٹس ہیں، جو اپنی سویلائزیشن کی روٹس ہیں، اسی بات کو آپ نے بالکل آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ تھیٹر آف دی ابسرڈ ان کے لیے، چونکہ وہ اس ڈارک ایجز میں تھے جب باقی تہذیبیں ترقی کر رہی تھیں، جب باقی تمدن جو تھے وہ دنیا میں اپنی پہچان بنا چکے تھے۔ سو جب وہ اس ڈارک ایجز سے باہر آئے اور پھر انہوں نے وہ سفر کیا اپنی شناخت کا، رینیساں اور انلائٹنمنٹ کا، اور پھر اینڈ پہ جا کے ریئلائز کیا کہ لائف از نتھنگ، اور نتھنگنیس آف فیوٹیلٹی آف لائف کو الٹیمیٹلی، جس کو کہ ہم ایگزسٹینشل کوشچنس کہتے ہیں، جو جس انسان کی بنیادی ضروریات پوری ہو جائیں وہ اس کو تب ہانٹ کرنے لگتی ہیں۔ تو وہ سوال جو ہیں وہ اس تہذیب کے لیے کبھی بھی نئے نہیں تھے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں آج بھی اس میں لیڈر بننا ہے، اپنی سوچ کے اور اپنے کردار سے، یہ دو چیزیں۔ اور یہ سب اس لٹری فیسٹیول کی I think we should all give a huge round of applause to this festival, this literary festival، کہ اس ڈسکورس کو ہم یہاں ہوتا دیکھیں گے انشاءاللہ، اور مجھے یہ پورا یقین ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ جواب اپنے ان سوالوں کا ڈھونڈ پائیں گے۔ بہت شکریہ۔